अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। दुआ गो हूँ कि अल्लाह सुब्हाना ताला आप पे खूब रहमतें और नवाजियों की बारिशें करे। और जितने लोगों ने जो है वो मुझसे दुआ के लिए कहा है, अल्लाह सुब्हाना ताला उनके लिए बेहतरीन रास्ते खोले और अल्लाह सुब्हाना ताला उनकी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मुआज़े कर दे कि परेशानी जो है वो उनकी बेइंतहा खुशियों में और कामयाबियों में अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो चेंज कर दे इंशाअल्लाह। आमीन सुम आमीन। जनाब दुरूद शरीफ हम सबको पता है कि दुरूद शरीफ पढ़ने में जो है वो हर मुश्किल का हल पोशीदा है। और दुरूद शरीफ जो है वो हम खुद नहीं पढ़ते, अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो हमारे लिए वो रास्ते खोलता है कि उस विर्द को हमारी ज़बान पे उतारता है और फिर हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और अल्लाह सुब्हाना ताला दुआ की तौफीक ही तब देता है कि जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो है वो हमारी दुआ को कबूल करने का इरादा कर लिया होता है, तो हमें वो दुआ मांगने की तौफीक देता है। और दुरूद शरीफ तो इबादत का बहुत ही आला लेवल है। और दुरूद शरीफ में तो हमें पता है कि वो दीन दुनिया और आखिरत की बेहतरियाँ भलाइयाँ। 1.25 लाख दुरूद शरीफ के मैंने मिरेकल जो हैं वो शेयर करना शुरू किए। आज एक सिस्टर ने जो है वो 1.25 लाख दुरूद शरीफ जब उन्होंने शुरू किया तो किस किस तरह के मिरेकल्स हुए उनकी लाइफ में, ये सिस्टर बताती हैं कि लाइफ में जो है वो प्रॉब्लम्स आए और ऐसी स्टेज पर थी कि हस्बैंड की डेथ हो गई। एक बच्चा था जो कि बहुत छोटा था और कहती हैं कि जो हस्बैंड की डेथ के बाद मैं ऐसी स्टेज पर खड़ी हुई थी कि बिल्कुल लाइफ का स्टार्ट था और कहीं स्टैंड नहीं करती थी। कहती हैं कि फिर किसी ने मुझे बोला कि तुम अगर दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करोगी ना तो इतनी टेंस सिचुएशन के अंदर जो है ना वो एक तो तुम बहुत काम रहोगी और तुम्हें बहुत तसल्लियाँ मिलेंगी। और अभी ऐसा है कि तुम्हें बिल्कुल स्पॉट ऑन, जैसा कि जो भी मुश्किल आए उसके हिसाब से किस तरह प्लान करना है, क्या करना है, तो तुम बस दुरूद शरीफ का अपना ओढ़ना बिछोना बना लो। ये कहती है कि इनको बोला गया कि भाई तुम बड़े बड़े वज़ाइफ पढ़ोगी या फिर तुम इतनी ऑलरेडी जो है वो टेंस हो तो वज़ाइफ जो है उनके असरात उल्टे भी हो जाते हैं या फिर वो गर्म ठंडे का भी चक्कर होता है। तो तुम ऐसा करो कि 1.25 लाख दुरूद शरीफ की मन्नत मानो और बस वो पढ़ना शुरू कर दो। कहती है कि उस टाइम जो है वो मैं अपनी जॉब के लिए दुआ मांग रही थी, तो मैंने जो है वो अपनी जॉब के लिए 1.25 लाख दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। कहती हैं कि ना जब जब दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया, चूँकि मैं अपनी सिचुएशन में टेंस थी, तो मैं ये करती थी कि मैं जब भी परेशान होती थी ना मैं जल्दी से वज़ू करती थी और मैं बैठकर जो है ना दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर देती थी। कितनी दफ़ा ऐसा हुआ कि रात में मुझे नींद नहीं आ रही होती थी तो मैं उठ के आराम से तस्बीह पकड़ के तो मैं अपना पढ़ना शुरू हो जाती थी। और कहती कि जब मैं पढ़ रही होती थी तो साथ साथ मेरी जो भी वीकनेस थी, जिस तरह मेरा गिड़गिड़ाने को, जिस तरह मेरा अपनी बेबसी बताने को दिल चाहता था ना, तो कहती मैं साथ साथ अल्लाह को बताती थी और बताते हुए जितना मैं रो सकती थी मैं रोती भी थी। लेकिन कहती कि इस दुरूद शरीफ ने मुझे ऐसे थाम लिया कि मुझे लोगों ने रोता नहीं देखा, लेकिन अल्लाह के आगे मैं जितने आंसू बहा सकती थी ना वो मैंने बहाए। और फिर मैंने देखा कि अल्लाह कैसा कदरदान था मेरे इन आंसुओं का। अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि वो मुश्किल के साथ आसानी भेजते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि अल्लाह ताला ने जो है वो मुझे इस काबिल समझा कि वो मुझे इम्तहानों में मुश्किलात में डाले, लेकिन उसके साथ ही अल्लाह ताला ने जो है ना वो मुझे दुरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक अता फरमाई। जब मैंने दुरूद शरीफ शुरू किया था मुझे सिर्फ किसी ने ये बताया था कि तुम 1.25 लाख दुरूद शरीफ जो है वो पढ़ना शुरू कर दो। और बस मैंने पढ़ना शुरू कर दिया था। इतनी छोटी एज थी कि बहुत ज़्यादा सवाल पूछने का मुझे ख्याल भी नहीं आया। और कहती कि जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो बस मेरे जहन में ये होता था कि बस मुझे पढ़ना है और मुझे जो सुकून मिलता है ना, बस जब भी प्रॉब्लम होगी मुझे इसको पढ़ना ही पढ़ना है। अच्छा फिर क्या था, तादाद भी शुरू में तो कम थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता चूँकि मेरे साथ ये था कि जब भी परेशानी होती थी मैं फ़ौरन बैठ के दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू हो जाती थी। और लेकिन जब दुरूद शरीफ पढ़ती थी तो उस टाइम बहुत ज़्यादा जो है ना वो अपनी इंस्टेंट की अब सोचती रहूँ अपनी मुश्किल के बारे में, मैं बार बार जो है ना उसके अंदर दुआ मांग मांग के अल्लाह ताला से जो है ना वो उस मुश्किल का हल मांगती रहती थी। जो दुरूद शरीफ जो था उसका इतना कामिंग इफ़ेक्ट था मेरी पर्सनालिटी के ऊपर कि बावजूद इतनी टेंशन के, बावजूद इतनी परेशानियों के, जो है मैंने पूरा फोकस किया हुआ था कि मुझे अपनी ज़िंदगी में आगे क्या करना है। और पूरा मुझे ये यकीन, जैसे जितना मैं पढ़ती चली जा रही थी ना, यकीन था कि नहीं मेरा रब ने मुझे देना ही देना है, उसने मेरे लिए आसानियाँ करनी ही करनी है।
اور کہتی ہیں کہ نا جب میں دعا مانگ رہی ہوتی تھی نا تو میں دعا بہت یقین کے ساتھ مانگتی تھی، اور یہ یقین ایسا نہیں کہ پہلے دن ہی آ گیا، ایسا ہوا کہ درود شریف پڑھتی رہی، چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں وہ ہوتی رہیں کہ جو میری ضرورت تھی، کبھی سوچا تو وہ چیز سامنے آ گئی، کبھی ایسا ہوا کہ ابھی میں ارادہ کر ہی رہی ہوں کہ یہ کام ایسے نہیں ایسے ہو جائے تو وہ ہو گیا۔ تو ان ساری چیزوں کے ساتھ جو ہے نا وہ میرا کانفیڈنس جو ہے نا وہ بلڈ اپ ہوتا چلا گیا کہ بھئی درود شریف پڑھنے سے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ میرے دل کے خیالات تک کو سن لیتا ہے، مجھے ضرورت جو ہے وہ جس چیز کی بھی ہوتی ہے وہ چل کے مجھ تک پہنچ جاتی ہے۔ کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی نہ کسی سچویشن کے اندر ہوتے ہیں اور اتنے زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، یا ایک دم سے ایسا لگتا ہے کہ بس کچھ سمجھ نہیں آ رہا، کوئی بات کوئی راستہ کچھ نہیں سجھائی دے رہا۔ اگر کبھی بھی میرے ساتھ اس طرح کی سچویشن ہوتی تھی تو میں انسٹیٹ کے بہت پریشان ہوں اور اپنی پریشانی پہ ہی فوکس کرتی رہوں، میں فوراً سے درود شریف پڑھنا شروع ہو جاتی تھی، اور پڑھتے پڑھتے ایسا ہوتا تھا کہ تھوڑی دیر کے اندر نا سچویشن اگر چینج نہیں بھی ہوئی تو مجھے ایٹ لیسٹ تسلی اور سکون آ جاتا تھا۔ میں نے اپنی زندگی کے ایکسپیرینس سے یہ بات سیکھی کہ جب آپ درود شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں اور آپ کے ساتھ سچویشنز ہوتی ہیں جو کہ اللہ نے کہا ہے کہ آپ کی زندگی میں مشکلات ہوں گی، لیکن جب آپ بہت درود شریف پڑھنے والے ہوں اور آپ کے ساتھ جو ہے وہ مشکلات آئیں تو ایسا ہوتا ہے کہ وہ مشکلات جو ہوتی ہیں نا وہ ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، اور اس ٹیسٹ کے اندر جو ہے نا وہ اگر آپ درود شریف پڑھتے ہیں تو وتھ فلائنگ کلرز آپ پاس ہوتے ہیں، اور اینڈ میں آپ کے لیے کوئی نہ کوئی ایک بہت اچھا انعام ہوتا ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے ٹیسٹ جو ہوتے ہیں نا یہ ایکچولی آپ کے یقین کو ٹیسٹ کرنے کے لیے آتے ہیں، اور ہر دفعہ جب آپ درود شریف پڑھیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ لاسٹ ٹائم اگر آپ نے جو ہے وہ آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ درود شریف پڑھا اور کام ہو گیا، تو ہو سکتا ہے نیکسٹ ٹائم آپ پڑھیں تو 2 2 3 3 4 4 دن یا اس سے زیادہ ٹائم لگ جائے، لیکن اگر آپ یقین کے ساتھ پڑھتے رہیں گے نا تو آپ کو بہت اچھا انعام ملے گا، اور یہ ایک ایسا انعام ہوگا جو آپ کے اور اللہ کے بیچ میں ہوگا، اور اس رحمت کو، اس برکت کو، اس خوشی کو آپ ہی اس کو محسوس کر سکیں گے۔ کہتی میں نے کتنی بڑی بڑی چیزیں جو تھی نا وہ میں نے بکس میں پڑھی تب، بہت زندگی میں بعد میں جا کے، لیکن مجھے کیسے وہ ساری چیزیں پتہ تھیں کہ کس طرح درود شریف پڑھنا ہے، کس طرح سے جو اللہ سے باتیں کرنی ہیں، کس طرح اپنے معاملات اللہ کے سپورٹ کرنے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر چیز مجھے جو ہے نا وہ سکھا دی تھی کہ مجھے کس طرح سے کرنا ہے۔ تو مجھے جب بھی زندگی میں پرابلم آیا، جب مجھے تسلی چاہیے، جب مجھے موٹیویشن چاہیے، ایون یہ کہ مجھے جب کسی چیز کے بارے میں رہنمائی بھی چاہیے نا، تو بھی میں درود شریف پڑھ رہی ہوتی تھی کہ اچھا اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ مجھے یہ بتائیں میں کیسے کروں۔ اور میں نے زندگی میں درود شریف کو ایسے پڑھا کہ 1.25 تو جو گن کے پڑھا، اس کے علاوہ پوری کوشش ہوتی تھی کہ میرے ہر سانس کے ساتھ اگر میں درود شریف پڑھ سکتی ہوں نا تو درود شریف موجود ہو میری ہر سانس کے ساتھ میری زبان کے اوپر۔ تو میرا سب کے لیے مشورہ ہے کہ آپ سب کی زندگی میں جو بھی چیلنجز ہیں، جو بھی آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے چاہیے، بس آپ جو ہے وہ 1.25 درود شریف کی نیت کر لیں، اور کیا ہے کہ نا خوب دعا مانگیں، اور لیکن ایسا ہے کہ اگر آپ کی دعا قبول نہیں ہو رہی ایک دفعہ 1.25 پڑھنے سے تو آپ دوسرا سٹارٹ کر دیں، لیکن ساتھ میں ایسا ہے کہ درود شریف اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس سے آپ فل بینیفٹس لیں تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ درود شریف پڑھ رہے ہوں اور ساتھ میں بیٹھ کے آپ لوگوں کی غیبت کر رہے ہوں، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ درود شریف پڑھ رہے ہوں اور بیچ بیچ میں جو ہے نا وہ آپ لوگوں کے لیے جو ہے نا وہ مشکلات کھڑی کر رہے ہوں، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ درود شریف پڑھ رہے ہوں اور درود شریف پڑھنے کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ آپ وہ کام جن سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا آپ ان سے بچنے کی کوشش نہ کر رہے ہوں۔ میں یہ نہیں کہتی کہ میں پرفیکٹ ہوں، اور میں یہ بھی نہیں کہہ رہی کہ آپ اللہ تعالیٰ کی ہر حکم کو بالکل پرفیکٹلی فالو کر پائیں گے، ہم انسان ہیں، کمیاں کوتاہیاں ہمارے اندر ہیں، سب کچھ ہمارے ساتھ ہوتا ہے، کبھی ہم تھکے ہوئے کچھ ہے، کبھی نمازوں میں پلس مائنس ہو گیا، لیکن آپ کی وہ جو کوشش ہوگی نا اس کے بھی اللہ تعالیٰ کتنا قدردان ہے آپ کو بہت جلدی پتہ چل جائے گا۔ درود شریف ایک ایسا وظیفہ ہے جو آپ کی دین، دنیا اور آخرت کو بہترین کر دیتا ہے، اور آپ بھی ان لوگوں میں شامل ہو جائیں گے اگر آپ کثرت سے درود شریف پڑھیں گے کہ جو کچھ بھی آپ کو ملا ہے زندگی میں وہ درود شریف کی برکتوں سے ہی ملا ہے۔ تو آج سے ہی آپ بالکل ٹائم ضائع کیے بغیر درود شریف پڑھنا شروع کر دیں، اور کوشش کریں کہ ہر وقت آپ کی زبان جو ہے وہ درود شریف کے ذکر سے تر ہو، اور پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں کیسے کیسے معجزے اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں کر دیتا۔